अच्छा जी, आप सब लोगों को अपने चैनल पे खुश आमदीद। मेरा नाम सोहेल अब्दाली है और वही मेरे चैनल का नाम भी। तो बातें कुछ ऐसी हो रही हैं कि उसके लिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि सुनने वाली बातें हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर डालें। 1 सेकंड लगता है। अगर कुछ इस में बात समझ में ना आए तो अनसब्सक्राइब कर लीजिएगा। लोग मेरे चैनल पे आते जाते रहते हैं, ज़्यादातर आते हैं, कम वापस जाते हैं छोड़ के, लेकिन ये कि होता रहता है। और अगर मेरी बात कुछ समझ में आ रही हो और पसंद आ रही हो तो थम अप। और उम्मीद ये और भी रखता हूँ बहुत अच्छी कि आप जो है कुछ अपने कमेंट, अपना इंफॉर्मेशन, अपनी नॉलेज भी शेयर करेंगे इस वीडियो के साथ साथ, ताकि और लोगों को भी समझ में आए कि उनके आपके ख़यालात क्या हैं। तो आज एक साहब की स्टोरी से बात शुरू करते हैं, फिर मैं अपनी स्टोरी बताऊंगा, लेकिन किसी और साहब की स्टोरी से शुरू करते हैं। और ख़ास तौर से जो कराची वाले हैं वो ज़्यादातर जो कराची रहने वाले हैं उनको वो जानते भी हैं। और ख़्याल ये है कि अक्सर कराची के से अलावा हट के भी बाहर के दूसरे शहरों के भी ख़ास बड़े शहर जो हैं वहाँ के लोग भी उनसे वाकिफ़ हैं। स्टोरी इन साहब की शुरू होती है अपने स्कूल के ज़माने में। इनके अब्बा जी की अपने मोहल्ले में परचून की दुकान थी, वो चला रहे थे, घर का खर्चा वगैरह सारा कुछ कर रहे थे और ये अपने स्कूल की पढ़ाई वगैरह में थोड़े से बिजी थे। उस ज़माने में अब्बा जी की हो गई तबीयत ख़राब। अब बिज़नेस पे कौन चलाए, ये उसमें सबसे एक तरह से अवेलेबल बड़े थे और बिज़नेस के बगैर तो घर का दाल रोटी चलना मुश्किल हो गई थी। तो उन्होंने कहा चलो भाई अब स्कूल छोड़ना पड़ेगा, क्या किया जाए, क्योंकि ये परचून की दुकान तो फुल टाइम का काम है, इसमें तो मैं स्कूल क्या करूँगा, किस तरह जाऊँगा। इसलिए उन्होंने फिर स्कूल को खैर बात कह दिया। ठीक है, वो चले गए परचून की दुकान के ऊपर, लेकिन उन्होंने ऑब्जर्व किया कि मैं यहाँ पे इसी दुकान के ऊपर अच्छी सर्विस दे सकता हूँ और ख्याल है कि उससे बिजनेस मेरा बढ़ जाएगा। यंग थे, एनर्जेटिक थे और एम्बिशियस थे। तो उन्होंने जनाब कुछ चीज़ें चेंज की अपनी परचून की दुकान पे जो मोहल्ले में होती है, लेकिन इस हद तक चेंज की, ऐसी सर्विसेज देनी शुरू की अच्छी वाली और क्वालिटी वाली, नीट क्लीन दुकान, सही वक्त पे खुले और देर तक खुले। ठीक है, अब उन्होंने वो चीज़ें भी रखनी शुरू की जो कि उनका ख्याल था कि मोहल्ले वालों को चाहिए, लेकिन अभी तक दुकान पे नहीं है। और वो चीज़ें हटा दी जो उनका ख्याल था कि ये तो बिकती नहीं है, इसमें पैसा रुका हुआ है, इसका कोई फ़ायदा नहीं। एक तरह से बिजनेस में तब्दीली लेके आए। लफ्ज़ क्या है? तब्दीली। उसी ज़माने में एक पाकिस्तान में सिस्टम चला। जो लोग यंग लोग देख रहे हैं मेरी वीडियो, वो अपने बड़ों से पूछ लें कि राशन कार्ड क्या होता है। ठीक है ना, मैं राशन कार्ड का एक सिस्टम चला जहाँ पर कि हर फैमिली को एक फिक्स अमाउंट में, समझ लें चीनी की बात करता हूँ मैं, एक फिक्स अमाउंट की चीनी बस मिला करती थी। छोटी छोटी अलग अलग दुकानें खुलनी शुरू हुई जहाँ पर के राशन कार्ड दिखा के कि आपके घर के कितने मेंबर हैं, उतने मेंबर के लिहाज से आपको ये चीनी मिलेगी। और उसके बाद फिर 2 हफ्ते बाद या 1 हफ्ते बाद या 3 हफ्ते बाद, जो भी सिस्टम था ज़माने में, फिर आपको मिलेगी। लेकिन राशन कार्ड का दिखा के उस पर एंट्री होती थी पूरी कि आपको चीनी आप ले गए इस हफ्ते की या 2 हफ्ते की चीनी आप ले गए। तो ये साहब जो थे दुकान तो परचून की चला रहे थे, लेकिन इनको पोटेंशियल नजर आया उस राशन कार्ड के बिजनेस में। उन्होंने अपनी परचून की दुकान तो बंद की और राशन कार्ड का बिजनेस वाली दुकान शुरू कर दी। क्या बात, फिर इसमें क्या हुआ, उन्होंने पूरा ही सिस्टम को, अपने बिजनेस को चेंज कर दिया, तब्दीली लेके आए। इंग्लिश में चेंज कहते हैं, उर्दू में तब्दीली कहते हैं। वो अपने रिस्क लिया, चांस लिया, लेकिन तब्दीली लेके आए अपनी सोच में, अपने ख्यालात में और अपने बिजनेस के डायरेक्शन में। उन्होंने राशन कार्ड का बिजनेस शुरू किया। राशन कार्ड ये नहीं कि राशन कार्ड का मतलब राशन कार्ड के जरिए चीनी मिला कर दी थी, वो उसका उन्होंने बिजनेस शुरू किया और उसमें भी बड़ी ईमानदारी दिखाई, सब लोगों को अच्छी सर्विस दी। उस सर्विस अच्छी देने की वजह से वो मशहूर हो गए, ना सिर्फ अपने मोहल्ले में, आसपास की जगह पे भी मशहूर हो गए कि भाई ये वाले साहब जो हैं देर तक भी खुलते हैं, जल्दी भी खुलते हैं, चीनी भी इनके पास से जब होती है ज़रूर मिल जाती है और कोई डंडी भी नहीं मारते। ठीक है, क्या हुआ कि एक ज़माना वो आ गया इनका बिजनेस करते करते, कहते हैं ये खुद कि मेरे पास 35,000 फैमिलीज़, ज़ाहिर मोहल्ले की तो नहीं हो सकती 35,000, एक काफ़ी बड़े इलाके की हो सकती हैं जिनको ये मशहूरी हो गई कि भाई ये लोग ये ईमानदार आदमी हैं, सही काम करते हैं। और एक करीने का उन्होंने अपनी दुकान चलाई हुई है ताकि लोगों को तकलीफ ना हो इंतज़ार में। मशहूर हो गए तो 35,000 फैमिलीज इनके पास रजिस्टर हो गई, जिससे इनकी खासी आमदनी बढ़ गई। ये वो साहब हैं जो उन्होंने उसके बाद सोचा कि और क्या करूं, तब्दीली तब्दीली तब्दीली।
اسکول سے تبدیلی کر کے پرچون دکان پہ، پرچون دکان سے تبدیلی کر کے راشن کارڈ کے سسٹم میں. اب سوچ رہے ہیں اور کیا کروں، ایک اور تبدیلی. وہ پھر آگے اس خیال سے انہوں نے کہیں جا کے دیکھی کسی اور ملک میں کہ ایک اچھا ڈپارٹمنٹل اسٹور ایسا بنا ہوا ہے اس میں کہ ساری کھانے پینے کی چیزیں، پہننے کی چیزیں اور بہت شمار چیزیں مل رہی ہیں. وہ آئیڈیا لے کے آئے پاکستان. انہوں نے کہا چلو بھائی یہ تو چلا رہا ہوں میں، لیکن ایک اسٹور کھولا جائے، جنرل اسٹور، جہاں پر کہ کھانے پینے کی چیزیں بھی، دوائیں بھی، استعمال کی چیزیں بھی، گھریلو استعمال کی چیزیں بھی، اور کپڑے وغیرہ ساری چیزیں، گوشت وہ سب ملا کر. وہ ہیں صاحب جن کو آپ اچھی طرح جانتے ہیں. ان کے آج کل کراچی میں تو بہت، اور بڑے بڑے شہروں میں بھی خاص طور سے امتیاز سپر اسٹور کھلے ہوئے ہیں. یہ ہیں صاحب امتیاز، جو کہ اب تقریباً 70 سے اوپر جا چکے ہیں خود. ان کے بیٹے بھی اس میں بزنس شامل ہو گئے ہیں. یہ ہیں امتیاز صاحب جنہوں نے کراچی میں تو بہت اسٹور کھلے ہوئے اور دوسرے شہروں میں بھی کھلے ہوئے. بات یہاں سے یہ ہو رہی ہے کہ ان صاحب نے تبدیلی سے بھاگے. یہ صاحب تبدیلی سے بھاگے نہیں بلکہ اس کو ویلکم کیا، اور مسلسل دماغ میں گھومتا رہا کہ چلو بھی پرچون کی دکان تو کر رہا ہوں، اور کیا ہو رہا ہے، پھر چلو بھی راشن کارڈ کے بزنس تو کر رہا ہوں، اور کیا ہو رہا ہے. یہ اور کیا ہو رہا ہے جو ہے نا، یہ ہے تبدیلی کی خواہش، اور تبدیلی اپنے اندر لے کے آنے میں کوئی جھجک نہیں. میں اپنی ایک چھوٹی سی بات کر دوں تاکہ لمبی سٹوری نہ بنے. میں نے بتایا تھا کہ امریکہ میں، پچھلے آپ نے میری ویڈیوز دیکھی ہیں تو آپ دیکھ لیجیے گا جا کے. اس میں میں نے کہا تھا کہ میں نے امریکہ میں رہتے ہوئے ایک 3 سال سے ایوریج کے طور پہ کہیں پہ 4 مہینے بھی جاب کی ہے، کہیں پہ 2.5 مہینے بھی کی ہے، کچھ سال بھی کی، لیکن ایوریج 3 سال سے زیادہ کسی کمپنی میں جاب نہیں کی. تو میں نے کیسے بیٹھے بیٹھے دیکھ رہا تھا، اپنے کیلکولیٹ کر رہا تھا کہ میں نے کتنی کمپنیز میں امریکہ کی 25 سالہ زندگی میں، پڑھائی کے بعد 25 سالہ زندگی میں، بیچ میں نے ایک بزنس بھی کیا تھا، چلے اس کو بھی نکال دیتے ہیں، لیکن 25 سالہ ورکنگ لائف میں نے کتنی جابس چینج کی کہ تقریباً 18 جابس میں نے کی ہیں. کیا تھا اندر میرے کہ اور کیا ہے، اور کہاں پہ ترقی زیادہ کا امکان ہے، کہاں پہ میں اپنے آپ کو چینج کروں، ماڈیفائی کروں، وہاں پہ زیادہ فیچر اچھا ہو سکتا ہے. تو یہ مثال جو چل رہی ہے نا، تبدیلی سے چل رہی ہے. ایک تبدیلی کی مثال دیتا ہوں. گھر وہاں پہ رینٹ ہوتے ہیں، رینٹ بھی ہوتے ہیں، خریدے بھی جاتے ہیں. اس کو بھی میں بیٹھ کے کیلکولیٹ کر رہا تھا کہ تقریباً میں وہاں پہ 35 سال رہ کے آیا ہوں امریکہ میں. بیچ میں پڑھائی آئی، بزنس آیا، وہ تو میں نے اس لیے جاب کی تعداد 20 سال کے لحاظ سے رکھی، لیکن رہنے کے لحاظ سے 35 سال سمجھ لیں امریکہ میں. تو پتہ ہی چلا کہ میں نے 18 جگہیں چینج کی ہیں اس 35 سال میں. لوگ رہتے ہیں ایک ہی جگہ پہ، پوری زندگی گزر جاتی ہے، لیکن میں نے اپنے موقع کی وجہ سے، حالات کی وجہ سے گھر کرائے پہ بھی بے شمار چینج کیے، اور خریدے، ان کو بھی بیچا، اپنے خریدنے کے لیے ان کو بیچا، موو کیا کہیں اور. تو بات یہ ہو رہی ہے کہ آپ کو اگر زندگی میں کامیابی چاہیے، چاہے آپ امتیاز صاحب کی مثال لے لیں یا کسی حد تک مجھ چھوٹے انسان کی مثال لے لیں، تبدیلی کے لیے اپنے آپ کو ہمیشہ تیار رکھیے. اس سے لڑیے نہیں، اس سے بھاگیے نہیں، اس سے دور مت ہٹیے. تبدیلی بعض اوقات آپ کو کہیں سے کہیں پہنچا دیتی ہے. سوچ سمجھ کے تبدیلی لے کے آئیے، کیلکولیٹڈ رسک لیجئے، لیکن تبدیلی سے اپنی جان چھڑا کے بھاگے نہیں، بلکہ تبدیلی بہت آپ کو آگے پہنچا سکتی ہے. چلیے آج چھوٹا سا میسیج تھا، میں نے کہا آپ کو کم از کم یہ میسیج دے دوں، نہ صرف اپنی مثالیں دے کے چھوٹی سی، بلکہ امتیاز صاحب کی جو کہ آج کل بے شمار سکسیسفل بزنس چلا رہے ہیں، بے شمار کراچی پاکستان کے شہروں میں، ان کی ایگزامپل بھی دے دوں، کیونکہ وہ بھی تبدیلی لے کے آتے رہے. امتیاز اسٹور کھولنے کے بعد بھی تبدیلی لے کے آتے رہے، ماڈل چینج کرتے رہے ہیں کہ اور کیا چیزیں ایڈ کروں، کیا چیزیں نکالوں. تو یہ ہے اپنے آپ کو، دماغ کو کھلا رکھیں، کانوں کو کھلا رکھیں، آنکھوں کو کھلا رکھیں، اور سوچتے رہیں، دیکھتے رہیں کہ کہاں پہ تبدیلی لا کے میں آگے بڑھ سکتا ہوں. پھر کسی کی یہ نہیں کہہ رہا کہ کسی کو پیچھے کر کے آپ کو آگے بڑھنا ہے. آپ آگے بڑھیں، اپنے ساتھ اور لوگوں کو بھی آگے بڑھیں. ٹھیک ہے، یہ آج کے میرا میسیج تھا. چلیے انشاءاللہ اگلی کسی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. جب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.